गांदरबल के गगनगीर के इलाके में इंसानियत का कत्ल हुआ जब निहत्थे लोगों पर आतंकियों ने गोलियां बरसाई। मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद है जावेद बेग, जो कि समाजी कारकुन भी है और हमेशा जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं दुनिया के वहां पर अपनी बात रखते हैं, बेटोक बोलते हैं। जावेद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। आपसे जानना चाहूँगा, ये जो अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ, कैसे देखते हैं ओवरऑल कश्मीर के लोग इस चीज़ को? थैंक यू सो मच। आपके चैनल के माध्यम से सख्त तरीन अल्फाजों में मैं इस दहशतगर्दाना कायराना हरकत की निंदा करता हूँ, मजम्मत करता हूँ और उन अशखास की मजम्मत करता हूँ जो इसमें इन्वॉल्व है, उनके जो संगठन है, इसके पीछे जो सोच है उसकी मजम्मत करता हूँ। इन दहशतगर्दों की वजह से हम पिछले 30-35 साल बदनाम हुए। ये आज फिर हमें शर्मसार कर रहे हैं हमारी कौम को। आपने खुद कहा इंसानियत का कत्ल हुआ। आप एक इंसान को मारे, आप एक इंसानियत को इज्जत दे, आपने पूरी इंसानियत का कत्ल किया। आपने एक इंसान की जान बचाई, कोई भी हो, किसी भी मजहब, मिलत, किसी भी कौम, किसी भी मुल्क, किसी भी रियासत का हो, आपने पूरी इंसानियत की जान बचाई। ये है तालीम इस्लाम की, हकीकी इस्लाम की। और जो लोग ये फसाड फैला रहे हैं, जिन्होंने 30-35 साल हमें इस दलदल में घसीटा, हमारे जम्मू कश्मीर बिलखुसूस वादी कश्मीर के नौजवानों को कब्रों की जीनत बनाया। 2 जनरेशन आपकी कब्रों में है, तीसरी जनरेशन बदकिस्मती से आज के डेट में ड्रग्स में है। और ये अब जो हमारी आने वाली नस्लें हैं उनको दागदार कर रहे हैं दहशतगर्द। इनके संगठन, इनकी सोच, वो आइडियोलॉजी जो रेडिकलिज्म और एक्सट्रीमिज्म पे पनप रही है। जावेद, यहाँ पर मैं आपको रोकना चाहूँगा। नई सरकार जम्मू कश्मीर में बन गई और कुछ दिन पहले हमने डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को सुना। वो कह रहे थे कि पाकिस्तान से बात होनी चाहिए, एक बार फिर से डायलॉग होना चाहिए, और कल उनका बयान आया कि हम पाकिस्तान के साथ नहीं है। कैसे देखते हैं इन सारी डेवलपमेंट, क्योंकि एक आम इंसान पर भी इसका असर पड़ता है? देखिए, फारूक साहब चूँकि उम्र दराज है, एहतराम है मुझे उनका, लेकिन उनकी बात को कोई सीरियसली नहीं लेता है। उन्होंने वो क्रेडिबिलिटी खो दी है। आपने खुद कहा इलेक्शन से पहले उनकी एक बोली होती है, इलेक्शन के बाद वो अलग ही बोली बोलते हैं। अगर मैं यूं कहूं तो बुरा नहीं होगा, गलत नहीं होगा। ये जो नफ़रतें फैल रही है, ये जो कल दहशतगर्दाना अमल हुई, इसमें कहीं ना कहीं हमारे रीजनल पार्टीज़ और इनके लीडर साहिबान भी शामिल है। आप पूछेंगे क्यों? क्या ये पिछले 5 साल से हमारे बिहार से आए हुए मज़दूर भाई, हमारे पंजाब से आए हुए मज़दूर भाई, यूपी से आए हुए मज़दूर भाई, बंगाल या दीगर रियासतों से आए हुए मज़दूर भाइयों को आउटसाइडर का टैग नहीं लगाते? मुझे बताइए, क्या ये सच नहीं है? क्या ये हर एक बयान में पिछले 5 साल से यहाँ एक नैरेटिव क्रिएट नहीं कर रहे थे कि आउटसाइडर्स हमारे जॉब खाएंगे, हमारी ज़मीनें हड़पेंगे? हालांकि ये मैं बिल्कुल डंके की नोक पे कहना चाहूँगा आपके चैनल के माध्यम से, जम्मू कश्मीर बिलखुसूस वादी कश्मीर नहीं चलेगा अगर यहाँ बिहार का मेरा मजदूर भाई नहीं होगा। क्या आपके घर में, मेरे घर में हमारे बिहार के मजदूर भाई काम नहीं करते हैं? ईमानदारी और मेहनत से काम नहीं करते हैं? यह हकीकत है। लेकिन इन सियासी अशखास ने पिछले 5 साल अपनी सियासी रोटी सीखने के लिए उन गरीब, मेहनत, जफाकश लोगों को आउटसाइडर का टैग लगा दिया। उसके नतीजे कल गगनगीर में आपके सामने मिले। उसके नतीजे परसों शुपैया में वो एक गरीब हमारा मजदूर भाई चौहान, उसको मार दिया दहशतगर्दों ने। और इनके यहाँ से कंडेमनेशन का एक छोटा सा ट्वीट आता है। बल्कि ये आज के डेट में भी दहशतगर्दी को दहशतगर्द नहीं कहते, उस सोच को दहशतगर्दी वाली सोच नहीं कहते। कब तक, आखिर कब तक आप चुप बैठेंगे? कब तक इनके इन जुमलों और ड्रामाओं के तले हम दब कर रहेंगे? जम्मू कश्मीर बिलखुसूस वादी कश्मीर के नौजवानों को इस वक्त खड़ा होना है और इस दहशतगर्दी को, दहशतगर्दाना सोच को कंडेम करना है, वरना आने वाला वक्त बहुत सख्त होगा आपको, आपके और मेरे लिए। हम पे ऑलरेडी एक टैग लगी हुई है, आप पे टैग है, आप मासूम हो। ये मेरा भाई, इन पे टैग लगा है कि आपने कश्मीरी पंडित भाइयों को मार दिया, उनको निकाल दिया। अभी तक 35 साल में आपके पास एक भी जवाब नहीं है उन सारे सवालों का। अब ये आने वाले 30-35 साल और बर्बाद करने के लिए तुले हैं। इसलिए हमारे कौम के दुश्मन दहशतगर्द, वो आइडियोलॉजी, उसको हमें बिल्कुल नकारना है, उस आइडियोलॉजी को रिजेक्ट करना है, तब जाकर हमारी कौम बचेगी। जम्मू कश्मीर के आम लोग क्या कुछ सोच रहे हैं, क्योंकि बार बार इस तरह के इंसिडेंट हो रहे हैं और
کشمیر بدنام ہو رہا ہے، کیونکہ اگر ہم نریٹو دیکھیں بیتے کچھ سالوں سے کشمیر کے حالاتوں میں کہیں نہ کہیں سدھار آ چکا ہے. ایک عام انسان کو پتہ چلا ہے کہ واقعی طور پر ہندوستان یہاں پر کیا کچھ چاہتا ہے اور ملک کے ساتھ چلنے کا ایک حساب سے وہ عزم دیکھ رہے ہیں ہم آج کے نوجوان میں. جاوید، اوورآل کیا کرنے کی ضرورت ہے جس سے یہ سارے انسیڈنٹ رکے؟ کیونکہ بار بار کبھی انفلٹریشن اٹیمپٹس، کبھی یہاں پر ملیٹنٹس آتے ہیں، اور کبھی یہاں پر اگر ہم آج کے ڈیٹ کی بات کریں تو لوکل ریکروٹمنٹ جو ہے نہ کے برابر ہے ملیٹنسی کے. اگر ہم بات کریں تو کیا کرنے کی ضرورت ہے جس سے ایک ساتھ یہ معاملہ جو ہے حل ہو جائے؟ دیکھیے، سب سے پہلے جموں کشمیر کی عوام کو جو غلط ہے اسے غلط کہنا ہے، جو صحیح ہے اسے صحیح کہنا ہے. جو عمل ناجائز ہے، جو عمل انسانیت کے اصولوں کے خلاف ہے، دہشت گردی کی عمل انسانیت کے اصولوں کے خلاف ہے. یہ ہر کسی قوم میں ہے. جو چیز ہمارے قوم میں غلط ہے وہ دوسرے قوم میں بھی غلط ہے. جو چیز اس ملک میں غلط ہے وہ اگلے ملک میں بھی غلط ہی جھوٹ بولنا، چوری کرنا، یہ ہر جگہ پہ غلط مانا جاتا ہے. دہشت گردی، مجھے بتائیے کوئی کم ظرف انسان ہوگا جو دہشت گردی کو صحیح کہے گا. کل وہ جو مزدور لوگ مارے گئے، محنت ایمانداری سے روٹی کما رہے تھے، اس کو جہاد نفس کہتے ہیں. جہاد نفس کر رہے تھے وہ، اور جنہوں نے انہیں مارا وہ کبھی بھی انسانیت پہ یقین رکھنے والے نہیں انسان نہیں ہو سکتا. وہ نہیں ہو سکتا. وہ تو جانوروں سے تو گئے گزرے ہیں. اتنے درندے تو بالکل وائلڈ اینیملز نہیں ہوتے ہیں. آپ نے میرے بڑگام کے، میرے پڑوسی گاؤں کے ایک ڈاکٹر کو مارا، ان کے بیٹے کا آپ نے آج وہ درد بھرا انٹرویو دیکھا؟ کیا درد تھا ان کے الفاظوں میں. وہ کہتے تھے کہ میرے بابا مجھے IAS بنانے والے تھے. آپ مجھے بتائیے، آپ کے پاسٹ کو ان نے ختم کیا، آپ کے پریزنٹ میں یہ آپ کے بیٹھے ہیں گردوں کی طرح، آپ کے فیوچر کو ان نے ختم کیا. وہ بچہ IAS اسپائر کر رہا تھا، وہ آپ کے قوم کا بچہ ہے. وہ آپ کے قوم کا بچہ کہہ رہا ہے میرے بابا مجھے IAS بنانے والے تھے. کل دیکھنا چاہیے تھا وہ جو غریب مزدور بہار کے تھے، پسماندہ طبقے کے تھے، آپ کو ان کی وہ فریاد کل سننی چاہیے تھی. مجھے لگتا ہے ایک انسان وہ آواز سن بھی نہیں پائے گا، کلیجہ پھٹ جاتا تھا. اور ان دہشت گردوں نے آپ کے ماتھے پہ ایک اور کلنک لکھ دیا، کشمیر کے مسلمانوں کے ماتھے پہ. لیٹ می بی ویری کلیئر. کب تک ہم اس بدنما داغ کو لے کر جئیں گے؟ ہمارے کشمیر کے بچے آج کے ڈیٹ میں نیشنل انٹرنیشنل لیول پہ آپ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، ایجوکیشن میں، ریسرچ میں، یا باقی جو زندگی کے شیتر ہے. کیا لے کر جائیں گے وہ کل؟ ان سوالوں کا جواب کون دے پائے گا کل؟ جو سوال یہ کھڑے کر دیتے ہیں یہ دہشت گرد. مجھے ایک چیز بتائیے خدا را، 5 سال یہاں پہ امن لانے میں سب کی کوشش نہیں ہے؟ آپ کی کوشش، آپ کے انسٹیٹیوشن کی کوشش، ہم سب کی کوشش ہے امن کو یہاں بحال کرنے میں. اس میں صرف سیکورٹی فورسز، ایڈمنسٹریشن، پولیٹیکل کلاس کا ہی رول نہیں ہے، یہاں کے عوام کا رول ہے. یہاں کے ایک عام آدمی نے بالکل سیکریفائی کیا، قربانیاں دی. ہمارے کشمیر کے، جموں کشمیر پولیس کے ہمارے نوجوانوں نے، ہمارے کشمیر کے عام ناگرکوں نے قربانیاں دی، جو اس وقت قبرستانوں کی زینت بنے بیٹھے ہیں. 5 سال ہم نے یہاں پہ امن کے ایک پروسیس کو یہاں پہ اسٹیبلش کیا بڑی محنت سے. کیا وہ کل انہوں نے ایک جھٹکے میں ختم نہیں کیا؟ بالکل. اب ایک عام کشمیری، جاوید بیگ، میں جاننا چاہتا ہوں آپ سے، ایک عام کشمیری کا پاکستان کو کیا پیغام ہے آج کے ڈیٹ پہ؟ نہ سمجھ سکو گے تو مٹ جاؤ گے زمانے میں، تمہاری داستان تک نہ رہے گی. داستانوں میں. بہت بہت شکریہ. اس مختصر سے انٹرویو کے لیے بات کر رہے تھے سماجی کارکن جاوید بیگ. انڈیا نیوز کے لیے شری نگر.